पुरसकून रहना चाहते हो तो अपनी कामयाबी पर यकीन ऐसे रखो जैसे तुम रात के बाद सुबह होने का रखते हो। जो लोग दुरुस्त चीज़ों को पहचानने में नाकाम रहते हैं, इनका हर दिन एक ही जैसा होता है। सुबह का वक्त महदूद होता है। इस महदूद वक्त में अपनी सेहत की सरगर्मियों पर तवज्जो दें। मौजूदा लम्हात को खुशगवार बनाने से जिंदगी का मेयार बेहतरीन बन सकता है। ज़हनी सुकून का तनाव तुम्हारी सेहत बिगाड़ सकता है। अपनी जिंदगी को बदलना चाहते हो तो सबसे पहले जिंदगी के मायने तलाश करो। अपने शौक को अपना हुनर और पेशा बना लो। अपने मयार में बुलंदी चाहते हो तो अपने ख्वाबों को कभी मरने ना दो। जिंदगी की तकालीफ की दुआ गुजरता हुआ वक्त है। खुद पर यकीन रखो। खुद में बाकायदगी से अच्छाइयाँ देखने वाला पुरसुकून और खुद एतमाद जिंदगी गुजार सकता है। अपनी राय और जज्बात को छुपाना तुम्हारे हौसले को पुष्ट कर देगा। वक्त पर सोना तुम्हें बेहतरीन बना देगा। तुम्हारी जिंदगी किसी भी लम्हे बदल सकती है, लिहाजा अपने मकसद को जारी रखो। जिंदगी के लिए सफ़र मंजिल से ज़्यादा अहम है। रूह की परवरिश के लिए अपनी उम्मीद को जिंदा रखो। मौजूदा वक्त तुम्हारी नस्लें संवार सकता है। अपने ख्वाबों पर खामोशी से काम करना तुम्हारे लिए तरक्की की राह को हमवार करता है। अपनी चिंगारी को बेदार रखने के लिए वक्त निकालो। गैर मुतवक्के झटकों से बचने के लिए अपने दिल की बात को सुने। अपने दिल पर भरोसा करें, लेकिन इस्तेमाल अपने जहन को करें। मशवरा मांगने से पहले गौर करें, आप किससे मांग रहे हैं। जिंदगी में बहुत आगे जाना चाहते हो तो लोगों के साथ मेहरबानी से पेश आओ। जो चीज़ आपके ज़हनी हालात को ख़राब करे उनके बारे में सोचना छोड़ दें। शुक्रगुजारी तुम्हें ज़हनी दबाव से बचा देगी। बदन में ताकत पैदा करने के लिए खजूर और बादाम पीसकर बकरी के दूध में डालकर पी लिया करो। मैदे के तमाम अमराज से बचने के लिए जामुन खाया करो। रिज़्क़ के लिए कभी परेशान ना हो, इससे इंसान पर बहुत जल्द बढ़ापा आ जाता है। अपने अमाल में मुखलस हो जाओ, तुम बहुत जल्द मंजिल पालोगे। इंसान की पहचान उसकी अक्ल से होती है, ना कि उसकी शक्ल से। कामयाबी की कुंजी इसी में है कि अपना काम दिल लगा कर करो। अपनी जिंदगी में खुशहाली चाहते हो तो अपनी नीयत को पाक साफ रखो। हमेशा किसी न किसी काम में लगे रहो। बेकारी इंसान की सलाहियतों को खत्म कर देती है। अगर तुम अपने दिमाग को तेज करना चाहते हो तो कभी भी पेट भरकर खाना ना खाओ। ज्यादा दौलत का लालच ना रखो। जिंदगी और सेहत थोड़ी कमाई पर भी गुजारी जा सकती है। अगर कोई शख्स आपकी कदर नहीं करता तो सिर्फ ये एक काम करें, उस शख्स से दूरी अख्तियार करें। अपनी जिंदगी के फैसले खुद करना सीखो, वरना अमकानात हैं कि कोई और आपके फैसले करेगा। अपनी किस्मत संवारना चाहते हो तो इल्म हासिल करो और इस पर अमल करो। बदन में ताकत डालने के लिए सुबह निहार में जैतून का तेल दूध में डालकर पी लिया करो। अगर तुम अमीर और दौलतमंद बनना चाहते हो तो जितना कमाओ उसमें से खर्च कम करो। सर के बाल सफ़ेद होने लगे तो सर पर एलोवेरा लगाकर नहा लो। 60 साल तक बाल सफ़ेद नहीं होंगे। एक दफ़ा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अदालत में एक दिलचस्प मुकदमा पेश किया गया।
وہ دو شخص جو غالباً مسافر تھے، ایک کے پاس 3 روٹیاں تھیں اور دوسرے کے پاس 5 روٹیاں تھیں۔ دونوں مل کر کھانے کو بیٹھے تھے کہ اتنے میں ایک اور مسافر وہاں آ گیا اور ان کے ساتھ کھانے میں شریک ہو گیا۔ جب کھانے سے فارغ ہوئے تو اس تیسرے آدمی نے 8 درہم اپنے کھانے کی قیمت ان دونوں کو ادا کی اور آگے بڑھ گیا۔ جس شخص کی 5 روٹیاں تھیں اس نے سیدھا حساب کیا، فی روٹی کے حساب سے اس نے 5 درہم خود رکھے اور 3 درہم اس شخص کو دیے جس کی 3 روٹیاں تھیں، مگر وہ راضی نہ ہوا اور آدھی رقم کا مطالبہ کیا۔ جھگڑا زیادہ بڑھا تو فیصلہ عدالت حیدری یعنی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پیش کیا گیا۔ آپ نے اس دوسرے شخص کو نصیحت فرمائی کہ تمہارا رفیق جو فیصلہ کر رہا ہے اسے قبول کر لو، اس میں تمہارا فائدہ ہے۔ لیکن اس نے کہا کہ حق کے ساتھ جو فیصلہ ہوگا مجھے منظور ہوگا۔ آپ نے فرمایا اگر حق کی بات کرو گے تو تمہیں صرف 1 درہم ملے گا اور باقی 7 درہم تمہارے رفیق کو ملیں گے۔ اس عجیب فیصلے سے وہ حیران رہ گیا۔ آپ نے فرمایا کہ تم 3 آدمی تھے، تمہارے پاس 3 روٹیاں تھیں اور تمہارے رفیق کے پاس 5 روٹیاں تھیں۔ تم دونوں نے برابر کھائیں اور تیسرے آدمی کو بھی برابر کا حصہ دیا۔ تمہاری 3 روٹیوں کے 3 حصے کیے جائیں تو 9 بنتے ہیں اور تمہارے رفیق کے پاس 5 روٹیاں تھیں، اگر ان کے 3 حصے بنائے جائیں تو وہ بنتے ہیں 15۔ تمہارے 9 اور تمہارے رفیق کے 15 ٹکڑوں کو جمع کرے تو کل 24 ٹکڑے بنتے ہیں۔ تم تینوں نے برابر ٹکڑے کھائے تو فی 8 ٹکڑے بنتے ہیں۔ تم نے اپنے 9 ٹکڑوں میں 8 ٹکڑے خود کھائے اور 1 ٹکڑا تیسرے شخص کو دیا، اور تمہارے رفیق نے اپنے 15 ٹکڑوں میں سے 8 ٹکڑے خود کھائے اور 60 ٹکڑے اس شخص کو دیے۔ اس لیے 8 درہم میں سے 1 کے تم اور 7 کا تمہارا رفیق مستحق ہیں۔ آج ایک ایسا نسخہ پیش کر رہے ہیں جو بے ضرر اور ہر عمر کے لوگ استعمال کر سکتے ہیں۔ مال کنگنی 50 گرام، دار چینی 50 گرام، لونگ کی ٹوپیاں 10 گرام، کمرکس 50 گرام، زعفران 10 گرام۔ ان سب ادویہ کو پیس کر باریک صفوف بنا لیں، پھر اس میں اتنا شہد ملا لیں کہ سخت گولیاں بن سکیں اور کالے چنے کے برابر گولیاں بنا کر کسی شیشی میں محفوظ کر لیں۔ مقدار خوراک 2 گولیاں صبح شام کھانے کے 1 گھنٹہ بعد 1 گلاس نیم گرم دودھ کے ساتھ 2 ماہ مسلسل استعمال کریں، اور اس گولی کو وقت خاص ہم بستری سے 1 گھنٹہ پہلے بھی کھا سکتے ہیں۔ اس نسخے میں عمر کی کوئی قید نہیں، ہر عمر میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اعصابی کمزوری ختم ہوگی، سرعت انزال ختم کر کے ہم بستری کی ٹائمنگ اتنی کہ ساری رات ہم بستری کریں تو لوہے جیسی سختی کم نہ ہو اور ہم بستری کے بعد تھکن نہیں ہوتی۔